औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात पर। आप टकराव देख रहे हैं, मैं उल्फत मुग़ल हूं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के तर्जमान क्यों बने हैं? इसके पीछे लॉजिक क्या है? इसके अलावा दूसरा इशू ये है कि क्या वाकई पाकिस्तान डिफॉल्ट कर चुका है और हुकूमत और इसहाक डार साहब कौम को बेवकूफ बना रहे हैं? तीसरा इशू यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा मुराद सईद को धमकियां देने वाले कौन हैं? ये इश्यूज आज हम आपके सामने रखेंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपनी काबीना के अहम अरकान के साथ आज एक बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की। दीगर इश्यूज के साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि वो किसी सूरत इमरान खान से बात नहीं करेंगे और ना ही वक्त से पहले इलेक्शन कराए जाएंगे। आज मियां शहबाज शरीफ साहब ने बहसियत वज़ीर आज़म अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की तर्जमानी की कोशिश की है और उन्होंने इमरान खान को मोहसिन कुश करार दिया है। शहबाज शरीफ साहब के बकौल कि साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा इमरान खान के मोहसिन हैं। वो मोहसिन कैसे हो सकते हैं जब बकौल शहबाज शरीफ साहब के कि वो उन्हें इक्तदार में लेके आए? तो वो तो मोहसिन नहीं रहे। शहबाज शरीफ साहब जनरल कमर जावेद बाजवा ने तो आईने पाकिस्तान पर तोड़ा है। बकौल आपके कि अगर वो उनको इक्तदार में लेकर आए तो ये पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज का तो काम नहीं है कि किसी को इक्तदार में लाना या किसी को इक्तदार से निकालना। आप इल्जाम लगा रहे हैं साबिक आर्मी चीफ पर या उनकी तर्जमानी कर रहे हैं? असल वजह क्या है? वजह यह है कि शायद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज के साबिक आर्मी चीफ की तर्जमानी करके उनकी हिमायत करके पाकिस्तान की मौजूदा जो फौजी क़यादत है उसकी हिमायत हासिल करना चाहते हैं। ऐसा मेरे ख्याल में बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि जो कुछ जनरल कमर जावेद बाजवा करके गए हैं इस तरीके से तो आज वज़ीर आज़म साहब ने बराह रास्त उनको कमर जावेद बाजवा साहब को कटहरे में खड़ा कर दिया है। मगर ना और क्या मोहसिन क्या क्या कोई पैसे वैसे दिए हैं बाजवा साहब ने इमरान खान साहब को? क्या किया है? यही ना कि उनको इक्तदार में लेके आए, तो ये तो उनका काम नहीं है। ये तो उन्होंने खुल्लम खुला आईने पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी की। अगर उन्होंने ऐसा किया, मैं नहीं कह रहा, ये वज़ीर आज़म साहब कह रहे हैं और वज़ीर आज़म साहब को इसकी वजाहत करनी होगी कि वो कैसे इमरान खान के मोहसिन हैं, जो और इमरान खान ने उनके खिलाफ बात करके मोहसिन कुशी का सबूत दिया है। दूसरा उन्होंने कहा कि उन्हें चैन से जीने दिया जाए। ज़ाहिर है अगर किसी ने कुछ गलत किया है तो जिसके साथ हुआ है वो उस पर बात करेगा। इसमें किसी का सुकून नहीं खराब होना चाहिए, क्योंकि वो अगर ऐसा कुछ करके गए हैं तो फिर उन्हें उसका जवाब भी देना चाहिए। ये तो कोई नहीं हो सकता कि कोई चला गया और वो किसी को जवाब दे ही नहीं है। प्लीज आईने पाकिस्तान की इस तरीके से जग हसाई ना कराई जाए कि कुछ भी करके आप चले जाएं फिर उसके बाद कोई आपको पूछने वाला ना हो। मेरे ख्याल में हमें अपना, ये हमारा मुल्क है, ये हमारे बच्चों का मुल्क है और हमें आइन की हुक्मरानी की तरफ हर सूरत में जाना होगा। दूसरा इशू ये था कि वजीर खजाना इसहाक डार साहब ने कहा कि पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करेगा। इमरान खान साहब की ख्वाहिश है कि वो इसको श्रीलंका और कोलंबो बना दें। माजरत के साथ इसहाक डार साहब, आपको डेफिनेशन का इल्म नहीं है कि मुल्क डिफॉल्ट कैसे करते हैं। पहले हम आपकी बात को कर लेते हैं। पाकिस्तान को तकरीबन 7 से 8 अरब डॉलर चाहिए। अगर आपको 2 से 3 अरब डॉलर चीन दे देता है, 2 से 3 अरब डॉलर सऊदी अरब दे देता है, तो ये 6 अरब डॉलर तकरीबन बनते हैं। बाकी 2 से 2 अरब डॉलर कहां से आप लेके आएंगे? इस वक्त पाकिस्तान के माली हालात इंतहाई मुश्किल है और जनवरी और फरवरी में इन्फ्लेशन जितना बढ़ने जा रहा है, जितनी कीमतों में इजाफा होने जा रहा है, आम आदमी की जिंदगी खत्म हो जाएगी। और जो जिस तरीके से मुल्क रोज बरोज मसाइल की दल दल में धंसता जा रहा है, शायद हमें इदराक नहीं है। बहसियत कौम मालूम नहीं ताकतवर हल्के क्या सोच कर बैठे हुए हैं कि क्यों मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की जानिब हम नहीं बढ़ रहे। यकीनन जिस तरीके का मैंडेट है मौजूदा हुकूमत के पास, इंटरनेशनल कुव्वतें इनसे बात करने को तैयार नहीं है। आज वजीर आजम साहब ने खुद कहा है कि इमरान खान ने हमारे पड़ोस, हमारे दोस्त ममालिक से कहा कि हमें पैसे ना दिए जाएं। भाई इमरान खान इतने अहम तरीन आदमी है। शहबाज शरीफ साहब, आप बहसियत वजीर आजम इस बात को तस्लीम कर रहे हैं कि इमरान खान के इतने ताल्लुकात हैं अक़वाम आलम में कि वो अगर कह दें
تو وہ پاکستان کو پیسے نہیں دیتے. یہ سچویشن اس وقت بنی ہوئی ہے. اور دوسرا اسحاق ڈار صاحب، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ملک کیسے ڈیفالٹ کرتے ہیں. میرا پاکستان ڈیفالٹ کر چکا ہوا ہے. میری تنخواہ 22 تاریخ کو 25 تاریخ کو ختم ہو جاتی ہے. یہ مہنگائی ہے، روپے کی قدر اتنی گر چکی ہے کہ میرا بجٹ ڈیفالٹ کر گیا ہوا ہے. میں پاکستانی ہوں، اگر میرا بجٹ ڈیفالٹ کر گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ میری ریاست میرے معاملات کو سنبھال نہیں پا رہی. مجھے 2 وقت کی روٹی درکار نہیں ہو پا رہی. جب مجھے 2 وقت کی روٹی میسر ہوگی تو میرا ملک آگے بڑھے گا. میرا پاکستان اس وقت ڈیفالٹ کر چکا ہوا ہے. اور یہ دنیا کا اصول ہے کہ پاکستان جس کسی بھی ملک کے شہریوں کو اگر ان کے اخراجات بیلنس میں ہیں تو ان کا ملک بھی بیلنس میں ہے. اگر ان کے اخراجات، اور کوئی غیر ضروری اخراجات نہیں بھائی، سیدھی سیدھی روٹی، بجلی کا بل، گیس کا بل، بچوں کی فیسیں، دال چاول، بھائی گوشت کا تو نام نشان نہیں، بقرہ عید پہ ہی کھایا کریں گے آپ گوشت. تو میرا پاکستان ڈیفالٹ کر چکا ہے. اسحاق ڈار صاحب، آپ کسی اور کو بیوقوف بنائیں. خدا کے لیے ضد اور انا 22 کروڑ عوام کے ملک پر نہ آزمائی جائے. پاکستان ڈیفالٹ، ٹیکنیکل طریقے سے پاکستان ڈیفالٹ کر چکا ہوا ہے. خدا کے لیے اس ملک کو ابھی بھی سہارا دیجئے، پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی جانب جایا جائے اور مقتدر قوتوں کو یقیناً اس پر غور و خوض کرنا ہوگا. بہرحال میرا پاکستان ڈیفالٹ کر چکا ہے. میری تنخواہ مہینے سے پہلے ختم ہو جاتی ہے. میں کوئی اللہ تللے نہیں اڑا رہا، میں کوئی عیاشیاں نہیں کر رہا، سمپل روٹی کھا رہا ہوں، اور وہ بھی سبزی، دال سبزی بھی میں نہیں کھا پا رہا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میرا ملک ڈیفالٹ کر چکا ہوا ہے. اسحاق ڈار صاحب، آپ کے پاس بہت پیسے ہوں گے، آپ کے تو پیسے ویسے بھی سارے باہر پڑے ہوئے ہیں، یہاں تو آپ کا کچھ بھی نہیں ہے. آپ کو صرف ایئر فورس کے جہاز پہ لایا گیا، یہاں پر وزارت خزانہ چلانے کے لیے پتہ نہیں کیا آپ کے پاس الادین کا چراغ تھا. بہرحال آپ بھی ناکام ہوئے. ملک معاشی طور پر نہیں سنبھل سکا ہے. ڈالر اس وقت جس صورتحال سے بڑھ رہا ہے، ڈالر 250 روپے میں بھی نہیں مل رہا. اس وقت جیسے ہی جنوری اور فروری سٹارٹ ہوگا، ملک میں مہنگائی کا وہ طوفان آئے گا کہ لوگوں کے پاس کھانے کو روٹی نہیں ہوگی، چھینا جھپٹیاں ہوں گی، ایک دوسرے کے کچن پر حملے کیے جائیں گے. خدا کے لیے اس ملک پر رحم کیا جائے. تیسرا اور آخری ایشو یہ ہے کہ مراد سعید کو دھمکیاں دینے والا کون ہے؟ سابق وفاقی وزیر نے آج چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھا ہے کہ کچھ لوگ ان کا تعاقب کر رہے ہیں اور انہیں نامعلوم افراد کی جانب سے یہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ آپ ملک چھوڑ دیں اور فیملی سمیت پاکستان سے باہر چلے جائیں. وہ کون لوگ ہیں؟ چیف جسٹس صاحب کو اس کا نوٹس لینا چاہیے. مراد سعید نے اپنے خط میں سینئر اینکر پرسن ارشد شریف شہید کا بھی حوالہ دیا کہ کہیں اس طرح دیر نہ ہو جائے، اس معاملے کا نوٹس لیا جانا چاہیے. لیکن معلوم نہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کیوں ان چیزوں سے، انسانی حقوق کے تحفظ میں آگے آنے سے کترا رہی ہے. کیا وجہ ہے کہ اعظم سواتی کے معاملے کا نوٹس از خود نوٹس نہیں لیا گیا؟ کیا وجہ ہے کہ ارشد شریف کے معاملے پر ابھی تک وہ انکوائری نہیں شروع ہو سکی جو ہونی چاہیے تھی؟ اب تک معاملات کہاں تک پہنچے کسی کو کچھ معلوم نہیں. اور اب مراد سعید کا یہ خط یقیناً آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہیں. کیا ابھی تک معاملات سیٹل ڈاؤن نہیں ہوئے، یا پھر یہ محض الزام لگا رہے ہیں مراد سعید صاحب؟ یہ سیاست ہو رہی ہے یا سنجیدہ معاملات ہے کہ ان کو دھمکیاں مل رہی ہیں؟ یہ دونوں چیزیں قوم کے سامنے آنی چاہیے. اگر مراد سعید صاحب اس پر سیاست کر رہے ہیں تو انہیں یہ کردار یا یہ حرکت ہرگز نہیں کرنی چاہیے. یہ ہمارا ملک ہے، ہمارے ادارے ہیں، ہمیں اپنے ملک کو آگے لے کے جانا ہے. لیکن اگر مراد سعید کو سیریس تھریٹس ہیں تو پھر یہ پاکستان کے عوام اس بات کو ہرگز قبول نہیں کرتے، کیونکہ یہ ہم سب کا ملک ہے اور آئین پاکستان سب کو آزادی کے ساتھ جینے کا حق دیتا ہے. آزادی اظہار رائے یہاں پہ ابھی سال بھر نہیں ہوا. اگر کوئی اختلاف رائے کرتا ہے تو یہ اس کا حق ہے، اور اگر کوئی اپنی حدود سے تجاوز کرتا ہے تو آئین پاکستان کی وہ شقیں موجود ہیں جو کسی بھی انسان کی ایسی حرکات پر قدغن لگاتی ہیں جو کسی ادارے، کسی شخصیت یا ملکی مفاد کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے. لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے کہ کسی پر پاکستان کی زمین تنگ کر دی جائے، اسے یہاں رہنے سے منع کیا جائے. یہ ہم سب کا ملک ہے،
जितना मेरा है इतना किसी और का है, और जितना किसी और का ये पाकिस्तान है उतना ही इस पर मेरा हक है। मैं इस मट्टी सन ऑफ सॉइल हूं, मैं इस मट्टी का बेटा हूं, मुझे इस मट्टी में वापस जाना है। बहरहाल इन चीजों का नोटिस लिया जाना चाहिए। खुदा के लिए हमें शायद इल्म नहीं है कि हम तेजी के साथ किस जानब सफर कर रहे हैं। किसी की जिद, किसी की अना, वो चले गए। प्लीज नए दौर का आगाज किया जाए, आईने पाकिस्तान की हुक्मरानी को तस्लीम किया जाए और रूल ऑफ लॉ को यहां पर हर सूरत में लागू किया जाए। कोई जितना ताकतवर हो वो आईने पाकिस्तान के अंडर होना चाहिए। जिस दिन ये हो गया उस दिन अल्हम्दुलिल्लाह हम दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करेंगे और हमें आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकेगा। लेकिन जब तक रूल ऑफ लॉ नहीं होगा, कुछ भी कर लें, हम आगे नहीं जा सकते। उम्मीद है हम सब अपने वतन, इस जन्नत नुमा धरती को आगे ले जाने के लिए अपनी अपनी कैपेसिटी में आइन के दिए हुए तरीक़ेकार, आइन के दिए हुए दायरा इख्तियार में रहकर इस मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए अपना किरदार अदा करेंगे। हमारी वीडियो आपको कैसी लगी? लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि अंदर जो भी हमारी वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंचे। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।